अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने इस्राएली वजीर आजम नेतन्याहू को कैसे काबू किया? फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जब तेहरान में मौजूद थे बुध वाले दिन, उस वक्त नेतन्याहू ने कोशिश की कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के तेहरान के दौरे को नाकाम बनाया जाए। अगर आपको याद हो, जब पाकिस्तान में 11 तारीख को अमन मुज़ाकरात शुरू हुए थे, ईरान का डेलीगेशन पाकिस्तान में मौजूद था। जेडी वेंस जो कि नाइब सदर हैं अमेरिका के, वो पाकिस्तान आए हुए थे। ईरान ने शर्त रखी थी, ईरान ने शर्त ये रखी थी कि जो सीज फायर है वो लेबनान में भी होना चाहिए, लेकिन ईरान की इस शर्त को मंजूर नहीं किया गया था। अब दूसरे दौर से पहले ईरान ने कह दिया था कि जब तक लेबनान में सीज फायर नहीं होगा, ईरान पाकिस्तान में दूसरे दौर के लिए नहीं आएगा। और अब दोस्तों, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मजबूर हुआ कि लेबनान के अंदर भी सीज फायर हो। लेकिन जो इस्राएली वजीर आजम नेतन्याहू है, उसने 11 तारीख को, उससे पहले जब सीज फायर का ऐलान हुआ था 8 तारीख को, उसने बयान जारी कर दिया था कि ईरान के साथ सीज फायर होगा लेकिन लेबनान के अंदर सीज फायर नहीं होगा। यानी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो मुआहदा किया था पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ के साथ, जो कि उन्होंने सोशल मीडिया पे पोस्ट की थी, उसके परखचे उड़ा दिए थे इस्राएली वजीर आजम ने। लेकिन यही काम उसने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ करने की कोशिश की। लेकिन दोस्तों, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने नेतन्याहू को उड़ा के रख दिया है। अहम तफसील आपको मैं बताने वाला हूं। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ घंटी का निशान उसको दबाइए, वीडियो को लाइक और शेयर आपने लाजमी करना है। बुध वाले दिन जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान में, जबकि वजीर आजम पाकिस्तान सऊदी अरब में मौजूद थे, इस दिन एक कॉल की जाती है, और ये कॉल की जाती है क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान अमेरिकी सदर को ये कहते हैं कि अगर आपने ईरान के साथ मुआहदा करना है, कोई एग्रीमेंट करना है पाकिस्तान के अंदर, तो जरूरी है कि लेबनान के अंदर भी सीज फायर हो। जरा ये दावा करते हैं, जो कि मिडिल ईस्ट की खबरों को कवर करने वाला अखबार है, वो ये दावे करता है कि जराए जो वेस्ट के और मिडिल ईस्ट के जराए हैं, वो ये कह रहे हैं कि क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान चाहते थे कि ईरान के साथ अमेरिका की डील हो जाए, समझौता हो जाए, क्योंकि वो स्टेट ऑफ हॉर्मोन्स या आबना हरमस है, उसको जल्द से जल्द खुलवाना चाहते हैं। क्योंकि क्राउन प्रिंस को मालूम है कि आबना हरमस के बंद होने से जो सऊदी अरब की तेल की जो तरसील है, यानी एक्सपोर्ट है, वो बहुत बुरी तरीके से मुतासिर हो रही है। शहबाज शरीफ साहब जब बुध वाले दिन सऊदी अरब में मौजूद थे, इसी रोज अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को क्राउन प्रिंस कॉल करते हैं और कहते हैं कि जल्द से जल्द लेबनान के अंदर सीज फायर का ऐलान किया जाए और नेतन्याहू को काबू किया जाए। इसके पीछे बताया जाता है कि तेहरान से रियाद के अंदर भी कॉलें की गई थी, यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान में मौजूद थे, वहां से भी उन्होंने रियाद के अंदर राब्ते किए और दबाव डाला कि लेबनान के अंदर सीज फायर किया जाए, क्योंकि ईरान जो है वो मानने को तैयार नहीं है। ईरान लेबनान में सीज फायर जब तक नहीं होगा, तब तक अमेरिका के साथ किसी तरह का भी मुआहदा नहीं करेगा। नेतन्याहू को ना चाहते हुए भी ये सीज फायर करना पड़ा। जुमेरात वाले दिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि वो लेबनान के अंदर 10 रोज का सीज फायर का ऐलान कर रहा है, और इन 10 दिनों में जो लेबनान के सरबराह हैं और नेतन्याहू हैं, वो वाशिंगटन के अंदर मुलाकात करते हुए कोई भी जो एग्रीमेंट है उस पर पहुंचने की कोशिश करेंगे। अब ये जो 10 दिन की विंडो है, ये अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जरूरत थी, क्योंकि अमेरिकी सदर चाहता है कि जल्द से जल्द ईरान के साथ कोई मुआहिदा हो जाए। क्योंकि इससे कबल मैं आपको वीडियो में बता चुका हूं, जब 11 और 12 तारीख को पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हो रहे थे, तो एक एग्रीमेंट MOU मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर इत्तेफाक हो गया था। जब नाइब सदर जेडी वेंस ने अमेरिका कॉल की, वाशिंगटन कॉल की, और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को यह बताया कि हमारी अंडरस्टैंडिंग ईरान के साथ हो गई और हम किसी MOU पे अब दस्तखत करने वाले हैं, तो अमेरिकी सदर ने जेडी वेंस को रोक दिया था। क्योंकि अमेरिकी सदर चाहता था कि ऐसा ना हो कि जेडी वेंस जब अमेरिका वापस आए तो फिर वो एक विक्ट्री के साथ वापस आए, और अगला जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होना है, क्योंकि अमेरिका के अंदर 2 कैंडिडेट हैं, डोनाल्ड ट्रंप के आगे 2 कैंडिडेट हैं, एक मार्को रूबियो भी हैं और एक जो जेडी वेंस है, वो अगले 2028 के जो इलेक्शन है उनके कैंडिडेट हैं। ये भी खबरें आ रही हैं कि जो सऊदी अरब के फॉरेन मिनिस्टर हैं फैसल बिन फरहान, वो आइंदा चंद दिनों में जो मार्को रूबियो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है उनके साथ मुलाकात करने वाले हैं, और इस मुलाकात में दावा यह किया जा रहा है कि जो सऊदी अरब के डिफेंस मिनिस्टर हैं खालिद बिन सलमान, वो भी शामिल होंगे। अब सऊदी अरब की ईरान के हवाले से जो इब्तिदा में पोजीशन रही थी, क्योंकि पब्लिकली सऊदी अरब ये कहता रहा था कि अमेरिका को ईरान पर हमला नहीं करना चाहिए, सऊदी अरब कहता रहा था कि हमारी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। लेकिन फिर हमने देखा, बाकायदा वेस्टर्न मीडिया में ये रिपोर्ट हुआ कि जो प्रिंस सुल्तान एयर बेस है उसका इस्तेमाल किया जा रहा था, फिर जो किंग फहद बेस है
اس کا کہا گیا کہ اس کو بھی استعمال کیا جا رہا تھا ایران کے خلاف. تو سعودی عرب جو تھا وہ بیہائنڈ دا سین ایران پر حملے کے حوالے سے یو ایس پر پریشر ڈال رہا تھا. لیکن جب ایران نے ریزسٹنس شو کی، ایران نے امریکہ کو جواب دیا، اسرائیل کو جواب دیا، اور گلف کے اندر، یہ جو گلف کا ریجن ہے اس کے اندر خطے میں اس نے حملے کیے ڈرونز اور میزائل سے، اور یہاں پہ جب نقصان ہوا تو پھر سعودی عرب کی یہ جو سوچ تھی اس میں تبدیلی آئی، اور اس سوچ کی تبدیلی میں پاکستان نے مرکزی اور کلیدی کردار ادا کیا. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا سعودی عرب کا دورہ ہو، یا پھر اب حالیہ دنوں میں تہران کا دورہ ہو، وہاں پہ جو ایران کی قیادت ہے مسعود پزشکیان ان کے ساتھ ملاقات ہو، ایران کی جو فوجی قیادت ہے ان کے ساتھ ملاقات ہو، یا پھر جو باقر کلیباف جو کہ چیف نیگوشیٹر ہیں ان کے ساتھ ملاقات، یا پھر عباس سراقچی کے ساتھ ملاقات ہو، بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ جہاں امریکہ اور ایران قریب آ رہے ہیں وہاں پہ ایران اور سعودی عرب بھی آنے والے دنوں میں قریب آ سکتے ہیں. لیکن جو نیتن یاہو ہے وہ بھرپور کوشش کرے گا کہ اس سارے معاملے کو ناکام بنایا جائے، جیسے ماضی میں وہ اس کو ناکام بناتا رہا ہے. اس حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو 10 دن ہے اس کے بعد نیتن یاہو دوبارہ لیبنان کے اندر اپنی وہ کاروائیاں شروع کر دے گا جو وہ پہلے کر رہا تھا. ایران کے جو ڈپٹی فارن منسٹر ہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا کہ ہم پورے ریجن کے اندر مستقل جنگ بندی چاہتے ہیں، ہم ایسے نہیں چاہتے کہ لیبنان کے اندر 10 دن کی جنگ بندی ہو جائے اس کے بعد دوبارہ جو اسرائیل ہے وہ لیبنان پہ حملے شروع کر دے. کیونکہ اس سے قبل 2024 میں جب اسرائیل نے لیبنان کے ساتھ سیز فائر کیا تھا اس کی بھی بعد میں اس نے خلاف ورزی کر دی تھی. بیروت سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ بیروت کے لوگ اسرائیل پر کسی طور بھی یقین کرنے کو تیار نہیں ہیں، نیتن یاہو پہ کسی طور بھی بھروسہ کرنے کو تیار نہیں ہیں. انہیں بھی یہ لگتا ہے کہ نیتن یاہو اپنا جو وعدہ ہے سیز فائر کا اس کی خلاف ورزی کرے گا، اور اس کا اشارہ جمعے والی صبح مل گیا تھا جب اسرائیلی فورسز نے سیز فائر کی خلاف ورزی کی، اور پھر حزب اللہ نے بیان جاری کیا کہ ہماری جو انگلی ہے وہ ٹریگر پر ہے، یعنی بندوق کی ٹریگر پر ہماری انگلی ہے، جب ہم چاہیں گے ہم جواب دے سکتے ہیں. اب تک کے اعداد و شمار کے مطابق تقریباً 2184 جو لیبنان کی کاروائیاں ہیں وہ اسرائیل کے خلاف ہو چکی ہیں، اور جواب میں اسرائیل نے بھی لیبنان اور بیروت کے اندر بڑی کاروائیاں کی ہیں جس میں بڑی تعداد میں ہلاکتیں، جن میں بچے، خواتین اور بزرگ شامل ہیں، ان کو نقصان پہنچا ہے. اب اگر پاکستان کامیاب ہو جاتا ہے کہ وہ ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی ایگریمنٹ کروا دے تو پھر یہ ایک پچھلے 50 سالوں کی سب سے بڑی خبر ہوگی. لیکن جو اردوان ہے، جو ترکی کے صدر ہیں، انہوں نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو وارن کیا تھا. گزشتہ دنوں باقاعدہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے بیان جاری کیا اور کہا کہ جو اسرائیل ہے وہ اسپوائلر سبوتاج کر سکتا ہے، جو کوششیں کی جا رہی ہیں پاکستان کی جانب سے میڈیشن کی ان کو اسرائیل ناکام بنا سکتا ہے. ساتھ ساتھ ترکی کے جو فورن منسٹر ہیں خاقان فیدان، انہوں نے بیان دیا تھا کہ جو اسرائیل ہے وہ نئے اینیمی کی تلاش میں ہے، نئے دشمن کی تلاش میں ہے، اور وہ ترکی کو اپنا نیا دشمن سمجھتا ہے. اس سے قبل ستمبر میں جب قطر پہ حملہ کیا گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، وہاں پہ حماس کی لیڈرشپ کو نشانہ بنانے کے لیے جب مذاکرات ہو رہے تھے تو اس سے قبل یہ خبریں آ رہی تھی کہ استنبول میں حملہ ہو سکتا ہے، کیونکہ جو حماس کی لیڈرشپ تھی بتایا جا رہا تھا وہ حماس کا آفس ہے استنبول میں، تو وہاں پہ حملہ ہو سکتا ہے. لیکن اسرائیل نے وہ حملہ نہیں کیا کیونکہ جو ترکی ہے وہ نیٹو کا پارٹ ہے، وہ نیٹو کا پارٹ ہے، اور اگر ایک ملک پہ حملہ ہوتا ہے نیٹو کے تو پھر تمام جو ممالک ہوتے ہیں وہ نیٹو کا جو چارٹر آرٹیکل 5 ہے اس کے تحت ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور وہ اس کا جواب دیتے ہیں. لہٰذا اسرائیل نے وہاں پہ احتیاط برتی تھی اور قطر پہ حملہ کر دیا تھا. اس حملے کے بعد پاکستان اور سعودی عرب کا ایک ایگریمنٹ ہوا تھا جس کو میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ کہا جاتا ہے. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ ایک پر حملہ دوسرے پر حملہ تصور کیا جائے گا، لیکن ویسا نہیں تھا جیسا کہا جا رہا تھا. اب پاکستان کی فورسز کو ڈپلوائے کر دیا گیا ہے سعودی عرب میں، اور پاکستان نے جو معاشی امداد ہے وہ پاکستان کو مہیا کی ہے. باقاعدہ تقریباً $3 ارب سعودی عرب کی جانب سے پاکستان کو دیے جا رہے ہیں. ٹوٹل پیکج $5 ارب کا بتایا جا رہا ہے، جس میں ڈیفرڈ پیمنٹ پہ جو آئل ہے اس کی فیسلٹی بھی پاکستان کو دی جائے گی. تو بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان ایک نیا اتحاد بنانے میں کامیاب ہو گیا ہے. چاہے ترکی کو اپنے ساتھ ملانا ہو، سعودی عرب ہو، مصر ہو، دیگر خلیج کے جو ممالک ہیں ایکسیپٹ یو اے ای، اب تک وہ اس کا پارٹ نہیں بنا. تو بظاہر لگ رہا ہے پاکستان ایک مسلم نیٹو، جس کے بارے میں بات ہوتی تھی گزشتہ سال قطر پہ حملے کے بعد کہ کئی جو خلیج کے ممالک ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کر سکتے ہیں جس طرح کا سعودی عرب کا ایگریمنٹ ہے. پھر یہ باتیں ہو رہی تھی کہ جو سعودی عرب کا اور پاکستان کا ایگریمنٹ ہے اس میں ترکیہ شامل ہو سکتا ہے، لیکن پھر اس کی تردید کر دی تھی. حقان فیدان نے کہا اس پر غور ہوا ہے لیکن فیصلہ نہیں ہوا. تو بظاہر اب یہ لگ رہا ہے جس طرح کی حرکتیں
जो इजरायली वजीर आजम कर रहा है, क्योंकि हाकान फिदान ने जो कहा ना, इसराइल को एक दुश्मन चाहिए होता है। इसराइल की एग्जिस्टेंस इस बात में है कि उसका कोई ना कोई दुश्मन हो जिससे वो मुसलसल जंग में रहे, हालत जंग में रहे, और फिर इसराइली जो अवाम है उनको कन्विंस कर सके कि मेरा इक्तदार में रहना कितना जरूरी है। यानी अगर दुश्मन है उसके साथ मैं लड़ रहा हूं, जैसे नेतन्याहू ने अदालतों से रिलीफ लिया हुआ था कि मैं हालत जंग में हूं, लिहाजा मुझे अदालतों से रिलीफ दे दिया जाए, जो कि रिलीफ दे दिया गया। तो नेतन्याहू को पता है अगर कोई दुश्मन नहीं होगा, जंगें खत्म हो जाएंगी, तो उसने जेल की सलाखों के पीछे जाना है। और बजाय ये लग रहा है पाकिस्तान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो चाल चल रहे हैं, बहुत जल्द नेतन्याहू जो है वो जेल की सलाखों के पीछे होने वाला है। अब देखना है तुर्की में जो मीटिंग हो रही है, वजीर आजम शहबाज शरीफ पहले सऊदी अरब गए, फिर कतर गए, फिर वो तुर्की में मौजूद हैं। तुर्की में अहम बैठक हो रही है। ये भी कहा जा रहा है कि जो तमाम क़यादत है ये पाकिस्तान आ सकती है जब ईरान और अमेरिका के दरमियान एग्रीमेंट होगा। तो एक बड़ी मुस्लिम नेटो, मुसलमानों के एक जो इत्तेहादी फौज है, उसका जिक्र होना शुरू हो गया है और अब उसकी अशद जरूरत को महसूस किया जा रहा है। अब देखना है पाकिस्तान इसको किस तरह लीड करता है, इसको अमली जामा पहनाता है और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर इस हवाले से क्या कुछ कर पाते हैं। इस हवाले से आप दोस्तों की जो भी राय नीचे कमेंट कीजिए। अब तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब करके साथ घंटी का निशान उसको दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फेसबुक देखने वाले दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।